मैं आपको बड़ी हैरत नाक बात बताने जा रहा हूँ जो मेरे लिए शॉकिंग थी। फिर मैंने उसको इंटरनेट पर सर्च किया और फिर मैंने उसको बिल्कुल ऐसा ही था कि न्यूजीलैंड की हवा ये दुनिया की मोस्ट प्योर हवा है। जी हाँ, और कहा जाता है कि यहाँ की हवा कनस्तर में बंद करके इसके यानी समझिए कि जिस तरह हमारे यहाँ होता है ना गैस के सिलेंडर होते हैं, सिलेंडर बनाकर चाइना में बाकायदा न्यूजीलैंड की हवा सेल की जाती है और लोग उसको इनहेल करना पसंद करते हैं, उसको सूंघना पसंद करते हैं। क्योंकि बताया जाता है कि चाइना में कई इलाके तो ऐसे जहाँ आसमान ही नजर नहीं आता, इतनी पॉल्यूशन हो गई है, इतनी फैक्ट्रियां और इतने जरा वो सब चीजें लगा दी उन्होंने, धुआं कर दिया। तो मैं ये बता रहा था कि अब ऐसी हवा इन्होंने, अच्छा इस हवा को ये खराब नहीं होने देना चाहते तो इसलिए यहाँ पर बहुत ज्यादा तामीरात नहीं करते, यहाँ बहुत ज्यादा फैक्ट्रियां, बल्कि बताया जा रहा है 2050 में टारगेट ये है कि न्यूजीलैंड में कोई भी पेट्रोल वाली गाड़ी नहीं रहेगी, यहाँ सारी गाड़ियों को ये इलेक्ट्रॉनिक कार कर देंगे ताकि धुआं ना बने। न्यूजीलैंड में है और ये मुल्क अपने लिए, अपने लोगों के लिए, यहाँ के लोग कितना कॉन्शियस हैं अपने एनवायरनमेंट के लिए, सफाई सुथराई के लिए। वैसे तो ये हमारी इस्लाम की तालीमात है कि सफाई निस्फ ईमान है, मगर आप देखिए मैंने बहुत सारे मुल्कों में सफर किया मगर ये बिल्कुल नई चीज मैंने देखी है कि हम एक फॉरेस्ट की तरफ जा रहे हैं और वहां जाने के लिए जो रास्ता है, जो एंट्री है, उस पर देखिए उन्होंने क्या इंतजाम किया। जरा आगे आइएगा कि आपके पैरों से कोई ऐसी मट्टी, कोई ऐसे जरासीम, कोई ऐसी चीज इस फॉरेस्ट के अंदर, इस जंगल के अंदर ना जाए, क्योंकि जो इन्होंने अंदर उगाया है या जिसका वो ख्याल रख रहे हैं वो चाहते कुछ और एक्स्ट्रा वहां ना चला जाए, कोई जरासीम ना चले जाए, कोई नए सीड्स वहां ना चले जाएं। तो हर जाने वाला अपने पैर को पहले यहां पर आकर ब्रश से साफ करना है, ठीक है, आप देखिए ब्रश लगाया हुआ है, और उसके बाद आपने ब्रश के बाद वो कहते हैं स्टेप्स बनाए हुए ना कि पहले ब्रश करना है, फिर उसके बाद इंस्पेक्ट करें, आंखों से देखें कि अपने जूते पर बिल्कुल ये जूता साफ हो गया। अच्छा, अब उसके बाद आप इसमें पैर रखेंगे तो आप देखेंगे नीचे से बाकायदा एक डिसइंफेक्शन का यानी एक पूरा स्प्रे होगा आपके जूतों के ऊपर और जिसके जरिए वो डिसइंफेक्ट हो जाएगा और अब आप अंदर जाएंगे। तो आप जरा सोचें कि हर आने वाले के जूते भी साफ होने चाहिए ताकि उसके जरिए इन जंगलात में कोई जरासीम ना जाए, कोई चीज ना जाए। और ऐसे ही बाहर निकलते वक्त भी इन्होंने ये निजाम बनाया है कि फिर आप जब इन जंगलात से बाहर जाए तो भी अपने पैर साफ करके बाहर जाए। तो क्या बात है जनाब, हम भी FGRF के जरिए एनवायरनमेंट पे काम कर रहे हैं। सच्ची बात है कि न्यूजीलैंड आके मुझे बहुत सारी बातें सीखने को मिल रही हैं कि कितना लोग कॉन्शियस होते हैं, कितना ख्याल रखते हैं अपने मुल्क का, खास तौर पे बागात का, दरख्तों का। अब जरा ये मंजर देखिएगा, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह की शान है, ये भी अल्लाह की कुदरत के नज़ारे हैं और अल्लाह का जिक्र करना चाहिए इस तरह की चीज़ों को देखकर। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह पाक हमें जन्नत के नज़ारे भी नसीब फरमाए। मदनी चैनल देखते रहिए, इंशाअल्लाह इस तरह की और चीज़ें भी आपको दिखाते रहेंगे। ये वाकई अल्लाह की कुदरत का यूं कह सकते हैं कि एक ऐसा शाहकार मुल्क है कि जहां पर कुदरत के बहुत सारे नज़ारे हैं। और फिर अगर इसमें इस तरह गौर व फिक्र किया जाए कि जिस रब की दुनिया ऐसी है तो उसकी जन्नत कैसी होगी। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। मैं कल रात ही पढ़ रहा था कि अल्लाह की कुदरत के नज़ारे, रब की शान को मद्देनजर रख के अगर देखे जाएं तो फिर उसमें वो भी जिक्र इलाही में शामिल है। मैं न्यूजीलैंड में कुछ एनवायरनमेंट के एक्सपर्ट से मिला। पहले मैं थोड़ा सा आपको ये व्यू दिखाता हूँ। ये किनारा है, यानी और यूं समझे कि मैं इस वक्त दुनिया के किनारे पे खड़ा हूँ और इसके बाद अब दुनिया में बज़ाहिर पानी के अलावा कुछ नहीं है। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि मेरी एनवायरनमेंट के कुछ एक्सपर्ट से मुलाकात हुई कि यहाँ बहुत स्ट्रिक्टली इन्वायरमेंट को और उसके यानी इन्वायरमेंट से मुराद यहाँ के माहौल को साफ सुथरा रखने की कोशिश की जाती है। बच्चे को यहाँ तालीम दी जाती है, अपने वतन का ख्याल रखना है। और जब मैंने एक बड़ी पर्सनालिटीज में दावत इस्लामी की शोबाजात की प्रेजेंटेशन दिखाई तो जब FGRF का जो प्लांटेशन वाला काम था वो देखकर वो बहुत मुतासिर, उन्होंने बड़ी अजीब बात मुझे बताई कि उस पर इंशाल्लाह हम काम करेंगे कि अगर आपके दावत इस्लामी वाले इस मुल्क में इन्वायरमेंट पर काम करें और बताएं कि इस्लाम शजरकारी के बारे में, दरख्त लगाने के बारे में, सफाई के बारे में, माहौल अच्छा रखने के बारे में क्या दर्स देता है, तो फिर यहाँ के लोगों को मुसलमान करना भी आसान हो जाएगा। अच्छा, यहाँ गवर्नमेंट इस कदर इन्वायरमेंट पर काम कर रही है, मैं जिसको कहते हैं थोड़ी देर के लिए हैरान हो गया और बड़ा अच्छा भी लगा
کہ یہاں یہ کاؤنٹ کیا جا رہا ہے, یہ ریٹنگ دی جا رہی ہے کہ کس کے گھر میں کتنی تتلیاں اور کتنے پرندے آتے ہیں, یعنی کتنی چڑیاں آتی ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ کہ اس کے گھر کے اندر صفائی زیادہ ہوگی, وہ گھر نیچر کے قریب ہے, تبھی یہ تمام چیزیں آپ کے گھر میں آ رہی ہیں. بڑی اچھی انہوں نے بات کی کہ اللہ پاک نے ہم کو ان اپنی مخلوق کے ساتھ رکھا ہے زمین پر. ہم زمین پر رہنے والے اور ہمارے ساتھ اور بھی مخلوقات اس زمین کو شیئر کرتی ہیں, جس پہ پرندے ہیں, جس میں تتلیاں ہیں, جس میں خوبصورت اللہ کی مخلوق ہیں. لیکن بدقسمتی سے جنگلات کاٹ کر بڑے بڑے مکانات اور بلڈنگیں اور کانکریٹ کے جنگل بنا کر ہم نے ان تمام مخلوق کو اپنے آپ سے اپنے وطن میں دور کر دیا. مگر یہاں اس کو بہت زیادہ کاؤنٹ کیا جاتا ہے. اور ہاں ایک اور بات کہ یہاں بھی دعوت اسلامی کے بہت سارے کام ہو رہے ہیں الحمدللہ, بہت سارے یوں سمجھے کہ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. آج بھی ہمارے اجتماعات ہیں اور یہاں پر لوگ قافلے میں بھی سفر کرتے ہیں. تو ذرا سوچیں کہ ان ایریاز میں بھی مدنی قافلے, ان ایریاز میں بھی جہاں بڑی بیزی لائف ہے اور ایک ایک گھنٹے کے پیسے ہیں, یہاں بھی لوگ قربانی دے رہے ہیں, سفر کر رہے ہیں, اجتماعات میں آ رہے ہیں, اسلامی بہنوں میں کام ہو رہا ہے. تو پھر گزارش یہی ہے کہ آپ دنیا میں جہاں کہیں ہیں اپنی دعوت اسلامی کا ساتھ دیں, دعوت اسلامی کے اجتماعات میں شرکت کریں, مدنی قافلوں میں سفر کریں. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اے دعوت اسلامی تیری دعا. چیزیں ایسی ہیں جس کو بتانے کی حاجت نہیں ہے, ہم محسوس کر رہے ہیں. بالخصوص اہلیان پاکستان تو بہت زیادہ محسوس کر رہے ہیں. کراچی والوں سے پوچھوں تو ایسا لگتا ہے کہ بہت زیادہ ان کو فیل ہو رہا ہے کہ پہلے ایسی گرمی نہیں دیکھی تھی, ایسا حبس نہیں دیکھا تھا, اور یہ ہر سال بڑھتا چلا جا رہا ہے. کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے, گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے, فضائی آلودگی کو ختم کرنا ہوگا, مگر اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑا عمل جو ہے وہ پلانٹیشن ہے. درخت کیا کچھ ہمیں دیتا ہے, ہمیں تو اس سے دوستی کرنی چاہیے, اس لیے آسانی سے اسے کاٹ دیتے ہیں. اور یاد رکھیے گا کہ درخت کٹنے سے صرف یہی نقصان نہیں, یہ سیلاب آنے میں, فلڈ آنے میں بھی یہ بڑا رکاوٹ کا باعث بنتے ہیں. زمینوں پر درخت ہوں, باغات میں فارسٹ بنے ہوئے ہوں, تو یہ جب پانی اللہ نہ کرے شہروں میں آتا ہے تو یہ اس میں بھی اس کا زور توڑنے میں کام آتے ہیں. یہ پرندے کہاں رہتے ہیں, یہ پرندوں کا بھی تو کوئی گھر ہے نا, یہ پرندے درختوں پہ رہتے ہیں. ہمیں جو پرندے نظر نہیں آ رہے, ہمیں جو مختلف خوبصورت چہچہاٹیں نظر نہیں آ رہی, ہمیں جو نیچرل وائس ہے جب ہم صبح اٹھ کے نہیں سن پا رہے, ہم نے تو ان کے گھر ہی ختم کر دیے. اگر ہم پھر سے اس کو ریوائیو کرنا چاہتے ہیں تو جن شہروں میں یوں سمجھیے کہ آبادی بڑھتی جا رہی ہے, گھر بنتے جا رہے ہیں, وہاں پر درخت کم ہوتے جا رہے ہیں. اب ہم نے دوبارہ سے جگہ تلاش کر کے دوبارہ سے اس نیت کے ساتھ درخت لگانے. دیکھیے پروگرام پلانٹیشن ڈے 1 اگست 2025 بروز جمعہ شام 4 بجے براہ راست مدنی چینل پر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. ماشاء اللہ. آئیے آپ کو ایک کلام سناتے ہیں, اور عدنان شیخ بھائی نے جو ہے وہ پڑھا تھا, واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا. کیا جو تو کرم ہے شہ بطحا تیرا, نہیں سنسا نہیں مانگنے والا تیرا تیرا تیرا, نہیں سنسا نہیں مانگنے والا تیرا. مانگنے کا شعور دیتے ہیں, جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں. اور مانگنے والا اگر کوئی میرے آقا ضرور دیتے ہیں. منگتا تو ہے منگتا کوئی شاخوں میں دکھا دے, جس کو میری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو. کیا جو تو کرم ہے شہ بطحا تیرا.
سنتا نہیں سنتا نہیں سنتا کہ نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا کہ نہیں مانگنے والا تیرا کسی کا ایسا کیوں اٹھائے کسی کو حالات کیوں بتائے تم ہی سے مانگے تم ہی سے مانگے تم ہی سے مانگیں گے تم بھی دو گے تمہارے در سے ہلو لگی گئے نہیں سنتا نہیں مانگنے والا